बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेल्थ टॉक में मैं हूं आपके साथ, आपकी मेज़बान फ़लक कादिर। आपको प्रोग्राम में वार्म वेलकम करती हूं। नाज़रीन, जैसे कि हमने गुज़श्ता हफ्ते बात की थी कि डिजिटल मार्केटिंग का क्या रोल है आपकी सेहत के हवाले से, और इसके साथ साथ कितना ईजी कर रहा है लाइफ को डिजिटल मार्केटिंग थ्रू इंटरनेट, थ्रू वेब डेवलप्स। आप क्या मतलब आपकी फील्ड में कितनी तरक्की हो रही है। सो आज हमारे टॉपिक थोड़ा से डिफरेंट है। आज हम बात करेंगे कि लैब्स की क्या अहमियत है और कौन कौन सी ऐसी बीमारियां हैं जिसमें आपको लैब्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। बिकॉज़ हम लोग अपनी डेली रूटीन में नहीं चेक करवाते कि आपका विटामिन का लेवल क्या है, आपका कैल्शियम का लेवल क्या है, आपका हीमोग्लोबिन का लेवल क्या है। बिकॉज़ ये सारी जो चीज़ें हैं वो पाकिस्तान में बहुत कॉमन है। हर ख़वातीन जो तकरीबन सारी ख़वातीन हैं उनको जो है वो विटामिन डी की डेफिशिएंसी होती है, हीमोग्लोबिन का प्रॉब्लम आ रहा होता है। बिकॉज़ हम लोग डाइट प्लान्स ही नहीं बना रहे होते हैं। उसके साथ साथ जो है वो हमारा लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन भी काफ़ी डिफरेंट है। वी आर नॉट डूइंग द एक्सरसाइज, वी आर नॉट हैबिचुअल कि हम पानी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करें। हाइड्रेटेड रहे, डिहाइड्रेशन हमारे साथ बहुत ज़्यादा एक बड़ा मसला है। सो आज प्रोग्राम में मैंने दो माहिर डॉक्टर को इनवाइट किया है। एक की जो स्पेशलिटी है वो कार्डियोलॉजी है एंड एक जो है वो जनरल फिजिशियन हैं। मेरे साथ प्रोग्राम में आज मौजूद हैं डॉक्टर आरिफ एंड डॉक्टर आमना। उनको वार्मली वेलकम कहूँगी। अस्सलाम वालेकुम। वार्म वेलकम इन द प्रोग्राम। थैंक यू सो मच सर, आप प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। सो आज हमने गुज़श्ता हफ्ते बात की थी डिजिटल मार्केटिंग की एंड आज हम बात करेंगे लैब्स की कि लैब्स क्या इंपॉर्टेंस रखती हैं और हमारी लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन के अकॉर्डिंगली हम लोगों को कौन सी एक तो लैब्स करवानी चाहिए और हमें प्रॉब्लम्स कौन कौन से आ सकते हैं। तो आमना, मैं आपसे सवाल करना चाहूँगी कि ख़वातीन जो हैं उनके मसले मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है, और उसके साथ साथ कौन से ऐसे मसाइल हैं जिसको हम लोग मतलब इग्नोर करते हैं और कौन से ऐसे मसाइल हैं जिनको हमें सामने लाना चाहिए या प्लेटफॉर्म पे लाना चाहिए, जिनके ऊपर काम करना चाहिए। एज अ डॉक्टर क्या कहेंगी आप? फलक, पहले तो बहुत शुक्रिया इतने वार्म वेलकम का। और आई थिंक कि सबसे पहले तो एप्रिसिएशन जाती है मेट्रो वन को कि जिन्होंने ये एक प्लेटफॉर्म क्रिएट किया है ऐसे मौज़ूआत पर बात करने के लिए जो कि सबसे ज़्यादा इग्नोर्ड हैं, जिसमें सबसे पहले जैसे कि आपने कहा कि लैब्स की इंपॉर्टेंस क्या है। तो अगर आप वीमेन हेल्थ इश्यूज़ पे बात करें तो वीमेन हेल्थ इश्यूज़ जब हम लोग टर्म यूज़ करते हैं तो उसमें सिर्फ मेडिकल इश्यूज़ नहीं आ जाते, उसमें फिर ये एक बहुत वास्ट टर्म है जिसमें हम लोग रिप्रोडक्टिव हेल्थ की बात करते हैं, मेंटल हेल्थ की बात करते हैं, हम लोग उसमें जो है वो गायनेकोलॉजिकल इश्यूज़ की बात करते हैं, ठीक है। तो अब हमारे पास, और ये हर टॉपिक अपने आप में एक बहुत वास्ट टॉपिक है, तो लेकिन यहाँ पर मेरा ख्याल से ज़रूरी चीज़ ये है कि हम लोग ऐसे टॉपिक्स को लाजमी एड्रेस करेंगे जो कि मोस्ट इग्नोर टॉपिक हैं और जिन पर बात की जानी चाहिए। तो हमारे पास जिस तरह से ओपीडी में फीमेल्स प्रेजेंट करती हैं तो एज ग्रुप वाइज अगर हम लोग देखते हैं कि हर एज ग्रुप की एक अलग मसले मसाइल हैं और जिस तरह से उनको अपनी केयर करनी चाहिए और अपने जो है वो बेसिक टेस्ट करवाने चाहिए उस तरह से वो चीज़ें नहीं हो पा रही। तो पाकिस्तान में हमारे कहा जाता है ना कि लोग बीमारी को पाल कर आते हैं, तो वो इसका रीज़न यही होता है कि बीमारी की तशख़ीस वक्त पे नहीं होती क्योंकि बेसिक इन्वेस्टिगेशंस वक्त पे नहीं होती हैं, तो जिस चीज़ को लोग बहुत लाइटली लेते हैं। तो वुमेन हेल्थ की जब हम लोग बात करते हैं तो बिलीव में हमारे पास जब ओपीडी में पेशेंट्स प्रेजेंट करते हैं तो कुछ पेशेंट्स ऐसे होते हैं जो बहुत वेग हिस्ट्री देते हैं कि थकन है, वीकनेस है, एनर्जी नहीं है काम करने की, घबराहट है, डॉक्टर साहब घबराहट है। तो घबराहट के इतने पेशेंट्स हमारे पास डेली बेसिस पे प्रेजेंट करते हैं कि बस हमें घबराहट है। तो और जब हम उनकी सारी बेस लाइन्स करवाते हैं, बेसिक इन्वेस्टिगेशंस करवाते हैं तो बिल्कुल माइनर इश्यूज़ की वजह से उनको मल्टीपल जो है वो मसले मसाइल दरपेश आ रहे होते हैं, जिसमें सबसे कॉमन यंग फीमेल्स में स्पेशली आयरन डेफिशिएंसी, विटामिन डी, इवन सिर्फ ना कि मेडिकल ओपीडीज में बल्कि जब आप गायनेकोलॉजिकल ओपीडीज करते हैं, आप सर्जरी की ओपीडीज में इवन जब फीमेल्स हमारे पास प्रेजेंट करती हैं और हम उनकी बेस लाइन्स करवाते हैं तो उनका हीमोग्लोबिन इस कदर कम होता है, उसके बाद जब उसकी कॉज दिखी जाती है तो आयरन डेफिशिएंसी सबसे ज़्यादा सामने आती है। और ये इतना इग्नोर्ड चीज़ है ये चीज़ कि जब तक इन्वेस्टिगेशन नहीं करवाई जाती उनको पता ही नहीं होता, जब तक कि सिम्टम्स बहुत वर्स्ट सिम्टम्स तक नहीं पहुंचते तो तब तक इन्वेस्टिगेशंस नहीं होती और तब तक उनका हीमोग्लोबिन हमारे पास 3 हीमोग्लोबिन 4 हीमोग्लोबिन के साथ भी प्रेजेंट करती हैं। आई थिंक ये जनरली सबको पता होगा कि विमेंस में 12 to 14 का हीमोग्लोबिन हमारा होना चाहिए।
تو آئی تھنک اس کو تو اسٹرانگلی میں ایمفسائز کروں گی کہ بیس لائنز ہر آپ 6 مہینے میں ایٹ لیسٹ ایک دفعہ تو کروائیں، جس میں ہمارے پاس CBC سب سے بیسک ٹیسٹ ہے، اور آتھینٹک لیب سے کروائیں، ٹھیک ہے، کیونکہ ہم بہت ارد گرد کی لیب سے کروا لیتے ہیں اور وہ نارمل ہوتا ہے یا ایب نارمل ہوتا ہے، مطلب کہ پیشنٹ ٹھیک ہے لیکن ویلیوز جو ہے وہ ڈسٹربڈ ہیں. تو آتھینٹک لیبس کو آپ جو ہے وہ سب سے پہلے آپ کی ہونی چاہیے پریفرنس کہ آپ خود پہ انویسٹ کریں، اپنی ہیلتھ پہ انویسٹ کریں. تو اس طرح سے پھر ہمارے پاس انزائٹی ڈپریشن جو کہ موسٹ اگنورڈ چیز ہے مجھے لگتا ہے ایک ہمارے معاشرے میں، اس پہ کوئی بات نہیں کرتا، اور سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ اینٹی ڈپریسنٹ سے بھی چیز مسئلہ حل نہیں ہو رہا ہوتا، اور جب ہم ان کی ساری لیبس کرواتے ہیں کہ ورک اپ کرواتے ہیں ان کا کمپلیٹ، تو ایک سمپل سی چیز آتی ہے کہ وائٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی ہے. تو اس پہ تو میں جتنا ایمفسائز کروں، ہر 4 لڑکیوں میں سے ایک ویمن جو ہے وہ وائٹامن ڈی ڈیفیشینٹ ہے. اگر ہم لوگ یہاں پر 2 ہیں تو ہم میں سے ایک وائٹامن ڈی ڈیفیشینٹ ہوگی اگر ہم لوگ اپنا وائٹامن ڈی کروائیں تو جس کی وجہ سے جو ہے وہ ایکٹیویٹی صحیح سے نہیں ہو پاتی، ہمارے پاس لیک آف انرجی، موڈ سوئنگس، ریسٹلیسنیس. وائٹامن ڈی یہ سب کچھ کرواتا ہے. پھر اس کے بعد بون پین، آج کل ینگ ایج سے ہی ویمن پریزنٹ کرتی ہیں بون پین کے ساتھ، جو کہ کیلشیم ڈیفیشینٹ ہوتی ہیں، وائٹامن ڈی ڈیفیشینٹ ہوتی ہیں. اور اس کے ساتھ ہمارے پاس آ جاتا ہے تھائرائڈ کا مسئلہ. مجھے لگتا ہے کہ تھائرائڈ ہارمون جن لوگوں کو نہیں پتا، تو میں عام عوام سے اس طرح سے بات کرنا چاہوں گی کہ غدود ہوتا ہے جو کہ ایسے مادے ریلیز کرتا ہے جو ہماری باڈی میں میٹابولزم کو کنٹرول کرتا ہے، ہمارے موڈ کو کنٹرول کرتا ہے، ہماری انرجی کو کنٹرول کرتا ہے، اور انرجی ہے جو ہمیں ہمیشہ اپنے ساتھ لے کر چلنی ہے. بالکل، یہ ساری جو بیس لائن آپ نے بتایا کہ جو ہماری لیب سے یہ کروانا ضروری ہے، اسی سے ہمیں پتہ چلے گا کہ جو آپ کے ساتھ سمٹمس ہے وہ کیوں آ رہے ہیں. اور آبویس سی بات ہے جب HP کم ہوتا ہے یا آئرن ڈیفیشنسی ہوتی ہے تو گھبراہٹ، انزائٹی اور یہ ساری چیزیں تو بہت زیادہ کامنلی دیکھی جاتی ہیں. جی ڈاکٹر صاحب آپ کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ شکریہ راکہ فرح کا میٹرو نیوز کا موقع فراہم کرنے کا. جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے وومن کے ہیلتھ کے ایشوز پہ کہا، تو اگر ہم جنرل بات پہ کریں تو اسی کی کنیکشن کے بیہاف پہ، تو ڈیفینیٹلی دیر آر سو مینی تھنگس کہ جس میں ہمیں ایڈریس کرنا ہوتا ہے، ہمیں رول آؤٹ کرنا ہوتا ہے. تو اس میں آئرن ڈیفیشنسی اینیمیا از ون آف دا مین فیکٹر. تو ہم جس انویسٹیگیشن اور لیبس کی طرف جاتے ہیں تو عوام تک اور جنرل ایک جو میڈیکل فیلڈ سے جن کا بھی تعلق ہے ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اگر ہم 6 منتھس پہ یا 3 منتھس پہ بھی اگر ہم ریپیٹ کروا رہے ہوتے ہیں کوئی بھی لیبس، تو اس کا ایک ریزن ہوتا ہے. اس میں ہم ہیموگلوبن دیکھ رہے ہوتے ہیں، MCV کاؤنٹ دیکھ رہے ہوتے ہیں، پلیٹلیٹ کاؤنٹس دیکھ رہے ہوتے ہیں. اگر اس میں ڈیفینیٹلی ڈسٹرب ہوتا ہے تو پھر فردر ہمیں انویسٹیگیشن کی طرف جانا پڑتا ہے، جس میں سیرم فیریٹن لیول آ جاتا ہے. آج کل جیسے کووڈ کا انوائرمنٹ ہے تو ہم ویسے ہی بیسک ٹیسٹ میں سیرم فیریٹن لیول کروا رہے ہوتے ہیں، کیونکہ سیرم فیریٹن لیول نہ صرف آئرن ڈیفیشنسی اینیمیا کی طرف ہم وہاں کروا رہے ہوتے ہیں، بلکہ ساتھ ساتھ کووڈ کے پیشنٹس میں بھی ہم اس لیے کروا رہے ہوتے ہیں کیونکہ جہاں سیپٹیسیمیا انفیکشنز کا لیول کاؤنٹ بڑھ رہا ہوتا ہے تو وہاں سیرم فیریٹن اور LDH کا بھی بڑا مین امپورٹنٹ رول ہے. جہاں تک کارڈیک پوائنٹ آف ویو سے کا تعلق ہے، ایز بینگ اے کارڈیولوجسٹ اینڈ ڈائبٹولوجسٹ، تو ہم آج کل کے جو جس طرح کے کووڈ کا سینیریوز ہے اور ساتھ ساتھ فیمیل کے ہیلتھ ایشوز پہ بھی اگر ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں تو ہم بیسکلی مین چیز تو ہم یہ فوکس کر رہے ہوتے ہیں کہ سیرم وائٹامن D3 لیول کس حد تک ہے. کووڈ کی اگر ہم بات کریں تو کووڈ میں وائٹامن D3 کا اتنا مین امپورٹنٹ رول ہے کہ اگر وہاں کی ڈیفیشنسی بالفرض ہو جاتی ہے اور اگر یہ مس ڈائگنوز ہو جائے تو ساری چیزیں وہیں سے ہوتی ہیں. سمٹمس جو کہ ہمارے پاس پیشنٹ کمپلین کر رہا ہوتا ہے، گھبراہٹ کے ساتھ، پیروں میں درد، اور پھر کچھ جگہوں پہ وہ جلن کے حوالے سے بھی کر رہا ہوتا ہے کہ پیروں میں جلن ہو رہی ہے، نمنس کی بہت زیادہ کمپلین ہوتی ہے. پھر ہمیں دوسرے انویسٹیگیشن جہاں نمنس کا آ گیا تو دین وی ہیو ٹو سی کہ وائٹامن B12 کی تو کوئی ڈیفیشنسی نہیں ہے. اور وائٹامن B12 کی ڈیفیشنسی کا خیال اسی وقت آتا ہے جب پیشنٹ کمپلین کر رہا ہوتا ہے کہ نیوروپیتھی ہے. اور نمنس ضروری نہیں ہے کہ صرف پیروں میں سنسناہٹ ہو، یہ ہاتھوں میں بھی ہو سکتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ ویکنس ہو سکتی ہے. تو وہی بات آ گئی کہ بیسک انویسٹیگیشنز بہت ضروری ہیں ایوری 3 منتھس پہ، اور جب وہ ہو جائے 3 to 6 منتھس پہ تو اس میں دیکھ لیا جائے کہ MCV کاؤنٹ کتنا ہے. اگر MCV کاؤنٹ مور دین 100 ہے تو پھر ڈیفینیٹلی وہ ہمارے پاس پھر ڈفرینشیل ڈائگنوسس میں وائٹامن B12 ڈیفیشنسی آ جاتی ہے. اس میں پھر ہم ڈفرینٹ چیزیں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کئی CLD کی طرف تو پیشنٹ نہیں جا رہا، کرونک لیور ڈیزیز ہے، تو پھر ڈپینڈلی ہم اس کی طرف جا رہے ہوتے ہیں الٹراساؤنڈ ایبڈامن کروا کے. یا پھر اگر لیٹ سپوز وائٹامن B12 ڈیفیشنسی ہو تو سیرم فولیٹ لیول ہے، وائٹامن B12 لیول سے اس کی طرف ہے. وائٹامنس کے اگر اوور آل اگر ہم دیکھا جائے تو اگر ہم اس کی بھی انویسٹیگیشن کی طرف جا سکتے ہیں، بٹ مین چیز یہ ہے کہ ڈائٹری فیکٹرز اور لائف سٹائل ماڈیفیکیشن کی طرف اگر ہم زیادہ فوکس کریں اوور آل تو دس از ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ. یعنی ڈیلی بیسس پہ دھوپ میں چلنے کا ہم کارڈیولوجسٹ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ 30 سے 40 منٹ واک ضرور کی جائے. اور
اگر یہ نہیں کر سکتے ہیں تو کم از کم سن بات باہر کے ممالک میں تو لوگ ڈیلی بیسس پہ اسپینڈ کرتے ہیں 30 to 40 منٹس جسٹ بائی سٹنگ ان سن لائٹ, تو جو کہ ہمارے یہاں پر اس قدر رجحان نہیں ہے, مگر یہ ہے کہ سن لائٹ کا اتنا امپورٹنس ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ وائٹامن D3 کا انٹیک, جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے یہ بات کہی تھی کہ ہر پیشنٹ, ہر پرسن اس میں سے ایک وائٹامن ڈی ڈیفیشنسی ہوتا ہے, تو اٹس آل بیکاز کیونکہ لائف اسٹائل اتنا ہم نے بیٹھے بیٹھے ہر چیز کے ہم عادی ہو چکے ہیں, اور پھر گھی چکناٹ والی چیزوں سے پرہیز نہیں کرنا, تو وہاں پھر ایز اے کارڈیولوجی پوائنٹ آف ویو سے ہم پھر فاسٹنگ لپڈ پروفائل کی طرف بھی ہم کنیکٹ کر رہے ہوتے ہیں چیزوں کو, کہ فاسٹنگ لپڈ پروفائل جب ہم کرواتے ہیں تو کیا لپڈ پروفائلز اندر نارمل رینج ہیں یا نہیں ہیں. ہم ECG کی طرف کئی دفعہ جا رہے ہوتے ہیں, ECG نارمل لائن کی طرف ہے, اس میں تھوڑی بہت بھی چینجز آتی ہیں, جیسے کہ صرف سمپل اگر ہم ہائپر ٹینشن کے پیشنٹس کی بات کریں تو وہاں پر بھی ECG میں چینجز آ سکتی ہیں, دیٹ کین پریزنٹ وتھ لیفٹ وینٹریکولر ہائپرٹروفی. یہ ہماری میڈیکل ٹرم ہے جس میں پھر ہم مزید پیشنٹ کے پریشرز وغیرہ چیک کر رہے ہوتے ہیں. تو اوور آل ان نیٹ کنکلوژن میں بات دیکھیں ڈاکٹر صاحب, اوور آل جو آپ لوگوں نے بات کی اس میں سب میں جو ہم لوگ اپنے ویورز کو بتانا چاہ رہے ہیں, اپنے ویورز کو جس چیز کی اویئرنیس دینا چاہ رہے ہیں وہ یہی ہے کہ ہم لوگ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو نہیں دیکھ رہے ہوتے. لائک ہم لوگوں کو جب تک ایک میٹر بہت کرونیکلی خطرناک نہیں ہو جاتا, ایک بیماری جو اسٹیجز کراس نہیں ہو جاتی, تب تک ہم لوگ بڑا اس کو لائٹ لیتے ہیں. تو یہ پروگرام کرنے کا مقصد, آپ لوگ کو اویئرنیس دینے کا مقصد یہ ہے کہ آپ جب مائنر آپ جب ایشوز میں ہوتے ہیں تو تبھی آپ کو کوپ اپ کر لینا چاہیے, تبھی آپ کی انویسٹیگیشنز ہو جانی چاہیے. بیکاز دوسری چیز یہ بھی ہوتی ہے کہ ایک اوتھینٹیکیشن لیبس کی تھوڑا پرابلم آتی ہے کہ لوگ اس لیے بھی ٹیسٹ نہیں کروا رہے ہوتے, یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ کوئی فائدہ نہیں ہے, کیا پتہ ڈاکٹرس اپنے پیسے بنانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, بھائی ہمیں لیبس لکھ کر دے رہے ہیں. تو ایک یہ پرابلم بھی آتا ہے, تھوڑا ٹرسٹ کا ایشو بھی آتا ہے, اور تیسری چیز جو ہے وہ یہ کہ بجٹ کا ایشو بھی آتا ہے کہ بجٹ لوگوں کا جو ہے وہ ایکسیڈ کر جاتا ہے. اور آج کل کا جو انوائرمنٹ چل رہا ہے تو اس میں تو اور بھی زیادہ مسئلے مسائل ہو گئے ہیں. کہ تو ڈاکٹر صاحب آپ سے یہی دوبارہ سوال یہی کروں گی کہ کس طریقے سے جو لوگ, مطلب ہم لوگ یہاں بیٹھے ہیں اویئرنیس دینے کے لیے, جن لوگوں کو تھوڑا فائنینشیل پرابلم ہے یا پھر جن لوگوں کو تھوڑے مائنر ایشوز ہیں, وہ تو obvious سی بات ہے نہیں جائیں گے لیبارٹری, کیسے ان کو کنونس کرنا چاہیے؟ دیکھیے سب سے مین بات تو یہ ہے کہ جو بھی کسی کے بھی اگر مائنیوٹ سے بھی ایشوز ہیں تو سب سے پہلے تو وہ قریبی اپنے ڈاکٹر سے ضرور رجوع کریں, اور انہی کی ہدایت کے مطابق جو انویسٹیگیشنز وہ آرڈر کرتے ہیں تو اس پر ضرور عمل درآمد کریں. کیونکہ وجہ یہ ہے کہ اگر ایک ڈاکٹر کسی چیز کو وہ پرسکرائب کر رہا ہے, کوئی بھی میڈیسن یا کوئی احتیاطی تدابیر یا انویسٹیگیشن, تو اس کا ڈیفینیٹلی اس کے بیک ہینڈ پہ یہ مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ چیز رول آؤٹ ہو سکے. مثلا ایک چھوٹی سی سمپل سی مثال ہے کہ ہمارے پاس ینگ فیمیل کئی دفعہ آ رہی ہوتی ہے وتھ گھبراہٹ اینڈ پیلپیٹیشنز. اب ہم یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ایک اتنی ینگ فیمیل کے جو کہ 16-17 سال ہے, 17 سال سے لے کر ہم 24 سال تک اکثر ہمارے پاس گھبراہٹ کے ساتھ یا دل کی دھڑکن کے ساتھ تیز ہونے کے ساتھ, جس کو ہم پیلپیٹیشنز کہہ رہے ہوتے ہیں, وہ آ رہی ہوتی ہیں. تو ہمیں یہ چیز کو رول آؤٹ کرنا پڑتا ہے کہ کیا اس کی CBC میں ہیموگلوبن نارمل ہے, ہیموگلوبن کا بھی ایشو ہوتا ہے, دوسرا جو ہے وہ مینٹل ہیلتھ کا بھی, مینٹل, اور تیسرا تھرڈ اس پہ پھر ہم تھائرائیڈ پروفائل کی طرف ہی جاتے ہیں. جس سے آپ سے مینٹل ہیلتھ کی بات کروں گی کہ جیسے ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ ینگ لڑکیوں کا, جیسے ہم آج آپ سے خواتین کے ایشوز کے سے ریلیٹڈ بات کریں تو ینگ لڑکیوں کے اندر پالپیٹیشن کا ایشو بہت آتا ہے, بہت کامنلی دیکھا جاتا ہے. تو اس کا جو انڈائریکٹ فیکٹر ہے وہ انزائٹی اینڈ ڈپریشن ہے. اچھا, وہ ایک چیز اور بھی میں اپنے ویورز کو بتاتی چلوں کہ بھائی ہمیں یہ چیز نہیں سمجھ آ رہی ہوتی ہے کہ انزائٹی ڈپریشن سے دل کا کیا تعلق ہے. وہ اس طریقے سے ہے کہ کوئی ہارمونس آپ کی باڈی سے جب ریلیز ہونا شروع ہو جاتے ہیں, بہت سارے جب آپ ڈپریشن میں جاتے ہیں یا انزائٹی میں جاتے ہیں تو آپ کی باڈی سے انڈائریکٹلی ہارمونس ریلیز ہوتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کا ہارٹ ریٹ بڑھتا ہے. اس کے بارے میں ڈاکٹر صاحبہ ہمیں مزید ڈیٹیل میں بتائیں گے. جی ڈاکٹر صاحبہ بتائیے گا. جی بالکل, جیسے کہ ڈاکٹر عارف نے بھی یہ بات کی ہے کہ پالپیٹیشنز کے ساتھ جو فیمیل ہمارے پاس پریزنٹ کرتی ہیں, تو میں ایک بات یہاں پہ ایڈ آن کرنا چاہوں گی کہ بہت ساری فیمیلز آج کل ہمارے پاس ینگ فیمیلز پریزنٹ کرتی ہیں پالپیٹیشنز اور ڈسنیا کے ساتھ. تو ضروری نہیں ہے کہ ان کو کوئی ہارٹ پرابلم ہو. کون سے ہارمونز ریلیز ہوتے ہیں ڈاکٹر صاحبہ کس وقت انزائٹی کے اندر, کیوں آپ اتنا انزائٹی اور ڈپریشن جو ہے یہ سارا ہارمونز کا گیم ہے. تو یہاں پر ویورز کو یہ چیز بتانا, ان کو اویئرنیس دینا بہت ضروری ہے کہ کچھ لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ ڈپریشن اور انزائٹی کو لے کے بہت زیادہ متس ہیں, ٹھیک ہے, اور کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ ہاں نماز کو لے کر, اس چیز کو لے کر کہ اس وجہ سے ڈپریشن اور انزائٹی, اور یہ میرے خیال سے سب سے زیادہ جو ہے وہ ایسے ٹیبوز ٹاپک ہیں جس پہ بات نہیں کی جاتی ہیں کہ کوئی جو ہے ریلیجیسلی اتنا اسٹرانگ نہیں ہے اس لیے وہ اینزیس ہے یا ڈپریس ہے, یہ چیزیں کی جاتی ہیں. تو میں بتانا چاہتی ہوں کہ یہ ہارمونل ڈسبیلنسز کی وجہ
وجہ سے ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اور سم ٹائمس بہت مائنر ایشوز کی وجہ سے ہوتا ہے, جیسے کہ اگر وائٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی ہے, دیٹ آلسو کاز ڈپریشن, دیٹ کاز لیک آف انرجی, اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ ڈپریشن میں ہو. تو بہت ساری, جیسے کہ میں نے پہلے بھی بات کی کہ بہت ساری فیمیلس ہمارے پاس پریزنٹ کرتی ہیں کہ جب ہم ان کے مزید بھی انویسٹیگیشنس کرواتے ہیں تو ان کو بہت مائنر مسئلہ ہوتا ہے, آئرن ڈیفیشنسی کاز ڈپریشن, تھائرائڈ ڈیفیشنسی کاز ڈپریشن. تو اسی لیے ہم لوگ جو ہے وہ سب سے زیادہ بیس لائنز انویسٹیگیشن. اوکے, میں اپنے ویورز کو اگین آپ کی بات سے مکمل کرتے ہوئے بتاؤں گی کہ جن خواتین کو سانس میں مسئلہ ہوتا ہے یا پھر ان کو ہارٹ ریٹ کا ایشو آ رہا ہوتا ہے, پالپیٹیشن ہوتی ہے, انزائٹی بہت زیادہ ہوتی ہے, تو ان کو اپنے بیس لائن ٹیسٹ کروا لینے چاہیے, جیسے ایچ پی لیول چیک, سی بی سی, وائٹامن ڈی اینڈ کیلشیم لیولز, یہ کروا لینے چاہیے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ آپ کو کون کون سے ایشوز ہیں. اس کے بارے میں بھی ڈیٹیل میں بات کروں گی, پر ایک بریک کی جانب چلتے ہیں, دیکھتے رہیے ہیلتھ ٹاک. لائف سٹائل ماڈیفیکیشنز اگر ڈسٹرب ہوتا ہے اور اگر پراپرلی اگر لائف مینٹین نہیں ہو پاتی, ہیلدی لائف سٹائل, تو الٹیمیٹلی ہائپر ٹینشن اور ڈائبٹیز ایک ساتھ ساتھ چل رہے ہوتے ہیں. اور پھر جب کوئی بھی پیشنٹ اپنا جس کی وجہ سے ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے جس میں مختلف طرح کی کمپلینز ہوتی ہیں, جیسے کہ مثلاً پیشنٹ کمپلین کر رہا ہوتا ہے کہ بہت تیزی سے وزن گر رہا ہے, یا بہت بھوک لگ رہی ہے, پیاس کا زیادہ لگنا, اور پولی یوریا, پولی یوریا, پولی ڈپسیا, یہ ساری چیزیں ڈائبٹیز کی طرف اشارہ دے رہی ہوتی ہیں کہ یہ ڈائگنوز ہے. تب پھر ہم انویسٹیگیشنز کی طرف جا رہے ہوتے ہیں اس کو فردر رول آؤٹ کرنے کے لیے کہ آیا یہ ڈائبٹیز ہے بھی یا نہیں ہے, اور ہم پچھلے 3 مہینے کا پھر شوگر چیک HbA1c. جی ڈاکٹر صاحبہ, آپ سے میں یہ سوال کرنا چاہوں گی کہ جیسے آپ ایمرجنسی میں ہوتی ہیں یا جنرل اوپیڈیز کری ہوتی ہیں, تو وہاں پہ جو خواتین آتی ہیں ان کا ایٹیٹیوڈ کیا ہوتا ہے ڈائبٹیز سے ریلیٹڈ؟ لائک ان کو پتا ہوتا ہے کہ وہ ڈائبٹیز یا تو ان کی جنریشن کے اندر ہے یا پھر وہ خود بھی مطلب اس بیماری میں مبتلا ہیں, ان کو سمٹمس آ جاتے ہیں پر دے آر ناٹ اویئر ٹو ڈو دا ٹیسٹ, یا پھر ان کو کوئی کہتا ہی نہیں ہے کہ جا کے اپنا HbA1c کروائے. اس کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ ہمارے یہاں پر آپ جناح ہاسپٹل کے اندر کام کرتی ہیں, شہر کا سب سے بڑا ہاسپٹل ہے. دیکھیے ہمارا انٹریکشن ڈیلی کوئی 100 to 100 پیشنٹ سے تو ہوتا ہے آن منیمم, ٹھیک ہے. تو جب ہم لوگ ہسٹری لیتے ہیں تو سب سے امپورٹنٹ چیز ہسٹری ہوتی ہے. اس میں ہمارا پہلا سوال یہی ہوتا ہے کہ آپ کو کوئی شوگر, بلڈ پریشر, دما وغیرہ کا مسئلہ تو نہیں ہے, یا ہیپاٹائٹس کا مسئلہ تو نہیں ہے. تو وہاں پہ بلیو می 80 to 90% آف پیشنٹس کا آنسر ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب کبھی کروایا ہی نہیں, پتہ ہی نہیں, سمٹمس ہیں ان کو لیکن کبھی کروایا ہی نہیں, چیک اپ ہی نہیں کروایا. اور جب ان کی ہم لوگ جب انویسٹیگیشنس کرواتے ہیں, اور سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ جو نون کیس آف ڈائبٹیز ہوتے ہیں لیکن ان کا HbA1c سالوں تک ریپیٹ ہی نہیں ہوتا, تب تک وہ کمپلیکیشن ڈیولپ کر چکا ہوتا ہے. نیفروپیتھی کرواتا ہے, آبویسلی وہ نیوروپیتھی کرواتا ہے, آپ کی آئیز کو افیکٹ کرتا ہے اتنا. تو ڈائبٹیز کے پیشنٹس کے لیے اتنا میں جتنا بھی ایمفسائز کروں اتنا کم ہے کہ لیبس ایئرلی آن منیمم یا 6 منتھ کہ ہر 6 منتھ کے بعد کتنی امپورٹنٹ ہے. اور HbA1c کی کیا امپورٹنس ہے, وہ اپنے گھر میں شوگر چیک کرتے ہیں, کنٹرولڈ ہے, شوگر کنٹرولڈ ہے. تو یہ بات عوام کو بتانا بہت ضروری ہے کہ گھر پہ جو شوگر چیک کرتے ہیں وہ ڈیفینیشن آپ کو کبھی بھی نہیں بتائے گی کہ شوگر کنٹرول ہے یا نہیں ہے. اس کے لیے ایک ٹیسٹ ہوتا ہے HbA1c جو کہ 3 منتھس کی آپ کی شوگر کو کنٹرولڈ ہے یا نہیں. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, یہاں پر آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گی, جیسے آپ لوگ دونوں ڈاکٹر حضرات HbA1c پر بہت ایمفیسائز کر رہے ہیں, تو HbA1c کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے اگر کوئی اپنا HbA1c کروانا چاہیے؟ کیونکہ آج کل اتنا زیادہ جو ہے لوگ اویئر ہو چکے ہیں کہ اپنے ٹیسٹ خود بھی جا کے کروا لیتے ہیں. تو ہم اپنے پروگرام کے توسط سے لوگوں کو یہ میں بتانا چاہوں گی کہ آپ لوگ جو بھی کوئی جن کو شوگر ہے یا پھر ان کو علامتیں ہیں وہ اپنا HbA1c کروا لیں. تو اس کے لیے کیا طریقہ کار ہے؟ کیونکہ جب آپ ٹیسٹ کروانے جاتے ہیں تو آپ کو کچھ پروٹوکالز ہوتے ہیں وہ آپ کو فالو کرنا ضروری ہوتا ہے, جیسے کہ آپ لوگ اپنا فاسٹنگ بلڈ شوگر کروانے جاتے ہیں یا پھر کچھ, تو ان کو کہا جاتا ہے کس طریقے سے آپ نے جانا ہے. لوگ فاسٹنگ بلڈ شوگر کروانے جاتے ہیں وداؤٹ فاسٹنگ, ٹھیک ہے. یہ چیز بہت ہے پاکستان میں, کیونکہ لوگ خود سمجھتے ہیں کہ وہ پروفیشنل ہیں اور خود سے سیلف میڈیکیٹ اور سیلف انویسٹیگیشن. HbA1c کا کیا طریقہ کار ہے؟ HbA1c کا اور فاسٹنگ بلڈ شوگر کا یہی ہوتا ہے کہ آپ فاسٹنگ میں جاتے ہو, اور HbA1c کے لیے بھی 12 آورس کی یا آن منیمم 8 آورس کی فاسٹنگ ہونی چاہیے آپ کی. آپ رات کو اگر لائک رات کو سو رہے ہیں اس کے بعد صبح ارلی مارننگ چلے جائیں تو دیٹس انف. جی دیٹس انف, اینڈ دس از آل اٹ ٹیکس. آپ پانی پی سکتے ہیں اس درمیان؟
फास्टिंग इज कंप्लीट फास्टिंग। मैं इसमें थोड़ा सा ऐड ऑन करना चाहूँगा क्योंकि जो नई जो रिसर्चेस हैं उसमें अब ज़रूरी भी नहीं है बिल्कुल भी 100% कि हम HbA1c को फास्टिंग में करवाएं। उसमें हम इस तरह से ये कर रहे होते हैं कि अगर लेट सपोज पेशेंट है, बेड रिडन है और हमें प्रीवियसली पिछले और रिसेंटली डायग्नोज हमें करना है कि हमें डाउट लग रहा है, तो हम पिछले 3 महीने का चूँकि मालूम करना चाह रहे हैं कि आया है या नहीं है। तो अगर HbA1c अगर हम करवा रहे होते हैं डेफिनेटली किसी भी पेशेंट का, तो वो बेसिकली ब्लड है, सिर्फ सिंपल सा है, उसमें किट में होता है। ब्लड में हम देखते हैं कि कितनी क्वांटिटी है आपकी, क्वांटिटी है, शुगर कंट्रोल रहा नहीं पिछले रहा। 3 महीने का हमें रिकॉर्ड अंदाजे के मुताबिक पता चल जाता है। अगर 6.5 से ज्यादा है तो इसका मतलब है कि पेशेंट हैज बीन डायग्नोज्ड विद डायबिटीज, यानी शुगर ओके उसके हो डॉक्टर चुकी है। साहब, यहाँ पर आपसे एक और सवाल करना चाहूंगी, अगर किसी भी पेशेंट का 6 आ जाता है, इसका मतलब वो बॉर्डर लाइन पर है? इसका मतलब ये है कि वो प्री डायबिटिक रेंज में, बिट 6 to 6.5 अकॉर्डिंग टू अमेरिकन डायबिटिक एसोसिएशन, जो कि नई रीसेंट गाइडलाइंस है, वो बड़ा क्लियर कट कहती है प्री डायबिटिक रेंज है। और प्री डायबिटिक आपके हमारे व्यूअर्स को मैं ये बात बताना चाहूंगी कि नॉर्मली क्या होना चाहिए? नॉर्मली HbA1c शुड बी लेस देन 6 से कम होना चाहिए। अच्छा, अगर किसी का 3 है तो? अगर 3 है तो इसका मतलब नहीं है उसको शुगर नहीं है और वो जिस तरह से अपना वो कंट्रोल कर रहा है बिल्कुल ठीक है। अगर HbA1c 6 to 6.5 है, यानी वो बॉर्डर लाइन पे है और उसको अपनी लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन की तरफ ज्यादा फोकस करना है, वरना ऐसा ना हो कि उसके 6.5 या उससे ज्यादा आ जाए, उसे डायग्नोज वंस डायबिटीज डायग्नोज हो जाती है तो फिर उसको लाइफ लॉन्ग मेडिकेशन स्टार्ट करनी पड़ती है और फिर हम इनिशियली मेटफॉर्मिन थेरेपी से ऐड ऑन करना चाहूंगी कि प्री डायबिटिक जो पेशेंट्स होते हैं उस चीज़ की क्या इंपॉर्टेंस है। ज़रूरी नहीं है कि आपकी जो है वो रैंडम ब्लड शुगर ज़्यादा आ रही है तो ही आप HbA1c करवाओ। तो हमारी पॉपुलेशन में मुझे लगता है कि जो प्री डायबिटिक होते हैं वो सबसे ज़्यादा इग्नोर्ड पॉपुलेशन है, कि जो सीरियस नहीं लेते हैं, अल्टीमेटली दे गेट टू डेवलप डायबिटीज़। तो अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री है डायबिटीज़ की और आप ओबीस हो और वो सारे रिस्क फैक्टर्स आपके अंदर हैं जो आपको लगता है कि डायबिटीज़ की तरफ जा रहे हैं, तो यंग फीमेल्स को, मेल्स को, यंग पॉपुलेशन को सबको HbA1c एक दफ़ा करवाना चाहिए कि वो कहीं बॉर्डर लाइन पे तो नहीं है, ताकि वो उसी वक्त लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन से और अपनी डाइटरी हैबिट्स को इम्प्रूव करके उसको वहीं पे कंट्रोल कर सकें। जी बिल्कुल, इसीलिए मैं अपने व्यूवर्स को ये बात बताना चाह रही हूँ कि आपको आया के सिम्टम्स हैं या नहीं है। आपकी एज अगर 30 से ज़्यादा है, क्योंकि यंग जनरेशन में तो फिर वही वाला एंजाइटी वाला प्रॉब्लम हो जाता है, अगर उनको नहीं सिम्टम्स आ रहे तो इट्स ओके, बट जिन लोगों को की एज 30 है वो अपना एक बेस लाइन HbA1c करवा लें ताकि मालूम हो जाए। फ़ायदा क्या है डॉक्टर साहब, अगर पता चल जाता है आप प्री डायबिटिक हैं तो क्या फ़ायदा है? अब देखें, प्री डायबिटिक में हमें लेट सपोज डायग्नोज हो गया तो अब इसका मतलब ये है कि मेनली तो फोकस करना है लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन। तो हम फिर उसमें मेन हमारी स्ट्रैटेजी ये होती है कि इससे पहले कि हमें ट्रीटमेंट पे स्टार्ट करना पड़े, हम पूरी फोकस कर रहे होते हैं डाइटरी पे कि, और डाइट्स पे हम ये ख्याल रख रहे होते हैं कि मैक्सिमम फ्रेश फ्रूट्स और वेजिटेबल्स लिया जाए। आपके जो बाहर की जो तली हुई जो चीज़ें हैं वो ना इस्तेमाल की जाए। घी चिकनाहट वाली चीज़ों से टोटल परहेज करना होता है। आपके डेली बेसिस पे एटलीस्ट 30 to 40 मिनट्स वॉक करनी है, और जो कि वॉक भी हो तो ब्रिस्क वॉकिंग है, ऐसा ना हो कि बिल्कुल जॉगिंग हो या तेज इंक्लाइनेशन की तरफ जाना। ब्रिस्क वॉकिंग यानी तेज चलना। जी डॉक्टर साहब, खवातीन के लिए क्या कहेंगे? खवातीन के लिए मैं ये कहूँगी कि प्री डायबिटिक आप करेंगे पता चल जाए तो देयर इज़ अ वेरी फेमस कोट कि प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर। ठीक है, तो कोई भी मेरा ख्याल से नहीं चाहेगा कि वो मेडिकेशन या इंसुलिन पे जाए, तो उसको पहले ही लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन से ही कंट्रोल कर दिया जाए तो वो बहुत बेहतर है। अभी एक रिसेंट रिसर्च के अकॉर्डिंगली ये भी प्रूव है कि 10 पाउंड वेट लूज से आपकी डायबिटीज़ में अच्छा खासा कंट्रोल आता है। ये पूरी पॉपुलेशन पे जो है वो रिसर्च की गई है। तो मतलब इतनी इंपॉर्टेंस है वेट लॉस की और फिजिकल एक्टिविटी की और लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन और डाइटरी मॉडिफिकेशन की। बिल्कुल। तो ये अगर आप बॉर्डर लाइन पे हैं तो आप उसको वहां पर कंट्रोल कर सकते हैं, क्योंकि उसके बाद अल्टीमेटली अगर आप बॉर्डर लाइन पे हैं और आप उसको इग्नोर कर रहे हैं, आप अल्टीमेटली डायबिटीज डेवलप कर रहे हैं, और स्पेशली अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री है और आप ओबीस हैं, आप हाई रिस्क ऑलरेडी वल्नरेबल हैं, तो उसके बाद फिर लोग दोबारा चेकअप ही नहीं करवाते कि उनको नहीं था। तो वो फिर जब तक कोई कॉम्प्लिकेशन डेवलप नहीं होती या एक बिल्कुल मार्क्ड सिम्टम डेवलप नहीं होते, और वुमेन्स के लिए स्पेशली जो डायबिटिक वुमेन्स हैं उनमें यूटीआई की इतनी फ्रिक्वेंसी है कि यूटीआई यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन कि उनके लिए तो बहुत ज़रूरी है प्री डायबिटिक एंड डायबिटिक वुमेन्स के लिए कि वो अपना 6 मंथ या ईयरली अपना यूरिन डीआर और ये अपने जो है वो जितने भी उनके रीनल रिलेटेड टेस्ट हैं, किडनी से वो सारे करवाएं, ताकि कोई भी कॉम्प्लिकेशन डेवलप होने से पहले ओल्ड एज में खास तौर पे। बिल्कुल डॉक्टर साहब, इस बात को कंप्लीट करेंगे, हम ब्रेक की जाने चलते हैं। देखते रहिए हेल्थ टॉक।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. आज हम बात कर रहे थे लैब्स की एंड उसके अलावा जो है हम ये भी बात कर रहे थे कि मिस क्या हैं और इन्वेस्टिगेशंस की इम्पोर्टेंस क्या है. इन्वेस्टिगेशंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं मेडिकल के अंदर बिकॉज आपको जब आप अपनी इन्वेस्टिगेशन रेगुलरली करवा रहे होते हैं तो आप ऐसी बीमारियों क्रॉनिक बीमारियों से बच जाते हैं जो आपको आगे जाके बहुत मुश्किलात का मतलब सामना करवाना पड़ सकता है जिससे. और दूसरी बात ये होती है कि कुछ बीमारियां ऐसी हैं जिनको अगर वक्त पर ट्रीट कर लिया जाए, वक्त पर पकड़ लिया जाए तो उनको हम ज़्यादा बिगड़ने से बचा सकते हैं. कुछ क्या मैं कहूँगी ऑलमोस्ट सारी बीमारियां. अगर आप किडनी की बात करें तो भी अक्यूट किडनी फेलियर्स अगर आपको इनिशियली पता चल जाता है तो आप क्रॉनिक से बच जाएंगे. इसी तरीके से हार्ट के भी जो इश्यूज है आपको इनिशियली पता चल जाएगा तो आप क्रॉनिक से बच जाएंगे. तो दीज ऑल थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट एंड उस सब का जो जितनी भी ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई उस सब का बैकबोन जो है वो आपकी लैब्स होती हैं. तो माहिर डॉक्टर भी मेरे साथ मौजूद हैं जो मुझे बता रहे हैं कि किस तरीके से हम लोग जो है वो इन्वेस्टिगेशन को प्रमोट कर सकते हैं या करवाना चाहिए. किन किन लोगों को जो वल्नरेबल ग्रुप्स हैं उनको किस तरीके से अपना ख्याल रखना चाहिए और डेली रूटीन में आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है. सो डॉक्टर साहब आपसे मैं ये बात पूछना चाहूँगी कि जो डायबिटिक पेशेंट होते हैं उनको अमूमन कोलेस्ट्रॉल की भी मेडिकेशंस दी जाती हैं तो इसके लिए आप क्या कहेंगे? जी अच्छा, ऐसा है कि तकरीबन कार्डियक और डायबिटीज़ पेशेंट्स में हम फास्टिंग लिपिड प्रोफाइल तो डेफिनेटली हम करवा रहे होते हैं. और उसमें अगर लिपिड प्रोफाइल खासतौर पे LDL और HDL को हम देख रहे होते हैं, LDL विच इज़ नोन एज बैड कोलेस्ट्रॉल, तो अगर LDL मोर देन 100 के करीब आता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है तो डेफिनेटली हमें कोलेस्ट्रॉल की मेडिसिन जो डॉक्टर के हिदायत के मुताबिक स्टार्ट करनी पड़ती हैं और वो लेनी पड़ती हैं. हम बाज़ औक़ात ऐसा भी देख रहे होते हैं कि कुछ डायबिटिक पेशेंट्स में हम डेफिनेटली अब तो गाइडलाइन से रिकमेंडेड है कि जिसमें कोलेस्ट्रॉल की मेडिसिन दी जाती है इवन दो कि फास्टिंग लिपिड प्रोफाइल हम करवा रहे होते हैं वो नॉर्मल होता है. तो वो इसकी वजह ये होती है कि जो ये डायबिटीज़ एक माइक्रोवैस्कुलर डिजीज़ है तो उसी वजह से हम एक कोलेस्ट्रॉल की मेडिसिन जो कि लाइफ लॉन्ग बहुत ही लो डोज में चल रही होती है. ओके सर. डॉक्टर साहब आपसे मैं एक सवाल पूछना चाहूँगी जो ख़वातीन की जो हेल्थ से जिसका कनेक्शन है. सबसे पहले ये सवाल कि हमने पाल्पिटेशन की बात की, एंजाइटी की बात की, तो ख़वातीन जब मेंटल हेल्थ से सफ़र कर रही होती हैं तो उनको क्या करना चाहिए? उस वक्त काउंसलिंग की नीड होनी चाहिए क्योंकि हम स्ट्रेस को किसी भी मार्कर से नहीं मेजर कर सकते. अगर आपको फिजिकली कोई ट्रॉमा है या आपके पैथोलॉजिकल आपका कोई इशू है तो आपको पता चल जाएगा लैब्स के थ्रू. पर अगर आप मेंटली इल हैं तो उसमें आपका कोई ऐसा स्केल नहीं है जो आपको बताए. तो इसके बारे में क्या कहेंगे आप? इसके बारे में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ तो ये है कि अगर आपको लग रहा है कि आप किसी मेंटल हेल्थ से सफ़र कर रहे हो तो उसके बारे में बात करो. सबसे ज़रूरी यही है क्योंकि अगर आप उसकी कॉज को पर डॉक्टर साहबा यहाँ पे तो टैबू समझा जाता है ना व्हेनेवर यू वांट टू गो टू द साइकाइट्रिस्ट. जबकि आप यकीन माने जो इंटरनेशनल लेवल पर हम जो बड़े बड़े एक्ट्रेसेस हैं जो मतलब जो लोगों के लिए एक रोल मॉडल होते हैं वो खुद जाते हैं और अपने स्टेटस डालते हैं कि हम लोग भी जो है इस तरह अपनी मेंटल हेल्थ का. जनरेशन है आज की जो जनरेशन है वो इस बारे में काफ़ी ओपन है जो कि एक बहुत अच्छी चीज़ है. और आहिस्ता आहिस्ता लोगों का माइंडसेट भी इस चीज़ को लेकर बदल रहा है. लोग हेल्प सीख कर रहे हैं प्रोफेशनल से और ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है. स्पेशली जो मुझे लगता है कि जो हमारे पेरेंट्स की जनरेशन के लिए जो मेरा मैसेज है वो यही है कि अगर कोई आपका बच्चा आपसे बात कर रहा है एंजाइटी या डिप्रेशन के बारे में तो आप उसकी बात सुनो और उसको प्रोफेशनल के पास लेकर जाओ. उसकी बेसिक इन्वेस्टिगेशंस करवाओ. ठीक है, लोगों का नॉर्मली पेरेंट्स का ये होता है तुम्हें किस बात का डिप्रेशन है, तुम्हारे पास घर है, खाने को है, गाड़ी है, ये है वो, तुम्हें किस बात का डिप्रेशन है. तो डिप्रेशन बात का नहीं होता. मैं नाज़रीन को ये बताना चाहूँगी ये हार्मोनल इम्बैलेंसेस की वजह से होता है. अब ये इसी तरह से है कि अगर कोई पेशेंट आपके पास सर्जरी में आ रहा है और आप उसको बोलो तुम्हें किस बात का हर्निया है, तुम दुआ करो, नमाज पढ़ो, ठीक हो जाएगा. ठीक है, मोस्टली द प्रॉब्लम इज दैट कि हम लोग मेडिकल को और हमारे रिलीजन को मिक्स एंड मैच करना चाहते हैं. इसी वजह से बहुत सारे लोग इस तरह की बीमारी में मुब्तला हो जाते हैं कि जब उनको कैंसर डायग्नोस होता है तो लोग उनको पीरों फकीरों के पास लेके जाते हैं और कहते हैं कि ये दम करेंगे तो ठीक हो जाएंगे. और इसी वजह से वो प्रॉब्लम जो होता है वो अक्यूट से क्रॉनिक में चेंज हो जाता है. हमने हर चीज को अपने मजहब को और हर चीज को खेल तमाशा बना के रख दिया है. तो ये मेडिकल में भी प्रॉब्लम होता है कि बिल्कुल ये बहुत ज्यादा है क्योंकि देखिए हर चीज का जो एक साइकेट्रिस्ट है या साइकोलॉजिस्ट है तो उसकी एक स्टडी है, सालों की स्टडी है. तो आप खुद से उसको सेल्फ ट्रीट नहीं कर सकते हो. दूसरा ये कि काउंसलिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट इन हर तमाम पेशेंट्स में. और
मेन इम्पॉर्टेंट ये है कि टाइम देना अपने करीबी रिश्तेदारों को और अपने घर वालों को. हाँ बिल्कुल. देखिए, जब आपकी लाइफ बहुत ज़्यादा बिजी हो जाती है और जब कभी आप लोग अपने कामों में बहुत बिजी हो जाते हैं, तो हम सम टाइम हमारे बेस्ट फ्रेंड्स से नहीं मिलते, हम अपने करीबी लोगों से थोड़ा टाइम की वजह से नहीं मिल पाते हैं. तो हमारी जो, क्योंकि ट्रस्ट वर्थी रिलेशंस तो वही होते हैं जिनसे हम क्लोज हो, और उनसे जब हम नहीं मिलते तो हम लोगों का जो डिप्रेशन और एंजाइटी का जो लेवल होता है वो भी बढ़ जाता है. हमारे पास, मैं यहाँ एक छोटी सी चीज़ ऐड करना चाहूँगा, हमारे पास कई पेशेंट्स आते हैं जो कि एंजाइटी और डिप्रेशन की वजह से होते हैं, और उसकी एक मेन वजह यह है कि जो लोग अपने सेल फोन को बहुत ज़्यादा बेहद इस्तेमाल कर रहे होते हैं एंड दे आर नॉट लिविंग लाइवली से मुराद यह है कि अपने करीबी रिश्तेदारों, अपने पेरेंट्स, उनको प्रॉपर्ली टाइम देना. तो वो एक बहुत मेन इंपॉर्टेंट फैक्टर है. दूसरा ये कि कई आईटी एक्सपर्ट्स हैं, वो 2 वजहों से सबसे ज़्यादा एंजाइटी और डिप्रेशन में जा रहे होते हैं. उसकी वजह है कि कांस्टेंट बेसिस पे कंप्यूटर के सामने कंटिन्यूसली बेसिस पे काम करना, जिसकी वजह से आई साइड इफेक्ट होती है, एंड देन अल्टीमेटली हार्मोनल इम्बैलेंसेस हैं, बैक एक होना. ये वो सारी चीज़ें हैं कि अपने रूटीन से हट के अपनी उन चीज़ों को भी मुतवाज़िन रखना ताकि हेल्दी लाइफस्टाइल गुजारी जा सके. बिल्कुल सही कह रहे हैं. फिर अगेन मैं बात करूंगी लैब्स का, इन्वेस्टिगेशंस का. मेरे प्रोग्राम करने का मकसद आज यही था कि इन्वेस्टिगेशंस की क्या इंपॉर्टेंस होती है, लैब्स की क्या इंपॉर्टेंस होती है आपकी डेली रूटीन लाइफ में. सो जब कभी आपको डॉक्टर लैब्स रिकमेंडेशन कर रहे होते हैं, व्हेनेवर दे गिव यू द प्रिस्क्रिप्शन एंड रिकमेंडेशन कि आप अपना प्लीज इन्वेस्टिगेशंस करवाएं, तो इट डजंट मीन कि उसमें कोई डॉक्टर का फायदा है, उसमें आपका अपना फायदा है. तो ट्रस्ट करें डॉक्टर्स पर, इन्वेस्टिगेशंस करवाएं, ऑथेंटिक लैब से करवाएं. जिस तरीके से ईसा लेबॉर्ट्री है, एक अच्छी लेबॉर्ट्री है, एक ऑथेंटिक लेबॉर्ट्री है जिससे आप लोग जाके अपना टेस्ट करवा सकते हैं और आपको एक ऑथेंटिक रिजल्ट भी उससे मिलेगा. सो मैं लास्ट वर्ड्स लेना चाहूंगी. जो 2 माहिर डॉक्टर मेरे साथ मौजूद थे, उन्होंने बहुत सारी अच्छी बातों से हमें अवेयर किया था. मैं उन लोगों से लास्ट मैसेजेस लेकर आपको बताऊंगी कि आखिरी बातें वो क्या कहेंगे. जी डॉक्टर साहब, क्या मैसेज देना चाहेंगी लोगों को? मेरी तरफ से टेक होम मैसेज सारी यंग फीमेल्स के लिए और फीमेल्स के लिए, और बल्कि इंटायर पॉपुलेशन के लिए ये है कि इन्वेस्ट ऑन योर सेल्फ. Okay. और फिर when we talk about investing on yourself, it's not just about the jewelry and makeup and the food, but on your health. No, then never ever compromise on your health. एक टेक होम मैसेज मेरा ये है. और दूसरा एक जो चीज़ मैं बहुत मैं एड्रेस करना चाहूँगी कि हमारी जो पूरी कम्युनिटी है, वुमेन कम्युनिटी, मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा जो इग्नोर्ड तबका है वो पोस्ट मेनोपॉजल, जो ओल्डर वुमेन्स. डॉक्टर साहिबा, मैं आपसे एक बात कहूँगी, जो सबसे ज़्यादा इग्नोर तबका है वो है गरीब खवातीन, जो पुअर पॉपुलेशन है. सबसे ज्यादा उसके बारे में कोई बात ही नहीं करता, ना कोई पॉलिटिकल लीडर बात करता है, ना कोई डॉक्टर हजरात बात करते हैं, ना ही फिर कोई और बात करता है. देखिए, हमें वल्नरेबल ग्रुप्स को ही टारगेट करना है. जो खवातीन अफोर्ड कर सकती हैं वो तो अपने टेस्ट करवा लेंगी, पर हम लोग उनके लिए बात नहीं करते. जो पुअर स्लम्स एरिया में रहने वाले लोग हैं, जो गाँव देहातों में रहने वाले लोग हैं, वो बेचारे चाह कर भी अपने, हम यहाँ बात करें इन्वेस्टिगेशन करवाने के लिए, पर हम उनको फैसिलिटीज भी तो प्रोवाइड करें कि कैसे वो जाके अपने टेस्ट करवाएंगी. और सबसे ज्यादा जो ग्रुप में जो सबसे ज्यादा सफर करने वाली खवातीन है वो वही लोग हैं जो गांव देहातों में रहती हैं. दे डोंट हैव द फैसिलिटीज, दे डोंट हैव द इंटरनेट फैसिलिटी. इवन उनके साथ जो भी वायलेंस हो रहा होता है, जो भी उनके साथ तशद्दुद हो रहा होता है, वो इवन रिपोर्ट तक करने के लिए वो उसमें नहीं होती, इस कंडीशन में नहीं होती कि वो किसी को रिपोर्ट करें. हमने कभी नहीं देखा, मैंने आज तक कहीं नहीं देखा कि किसी गाँव देहात की खातून ने सोशल मीडिया पे आके अपने किसी तशद्दुद के लिए बात की हो, और हमने उसको ना प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया है. तो सबसे ज्यादा जो वल्नरेबल ग्रुप है वो तो है ही. सो आपने बहुत प्यारी बात कही कि आप अपने ज्वेलरी पर, मेकअप पर, बेशक वो भी एक लाइफ का हिस्सा है, बट उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप अपनी हेल्थ पर करें. और जिस तरीके से आप अपने ब्रांड मेकअप पर बहुत ज़्यादा पैसे लगा रहे होते हैं, तो इससे बेहतर ये है कि आप उसी के लिए, उसी के इंस्टीट्यूटली आप कैल्शियम, कौन सी लैब्स कहेंगी, कौन सी लैब्स करवानी चाहिए रूटीन के लिए? देखिए, बेस लाइन्स तो इज वेरी इंपॉर्टेंट. सीबीसी की इंपॉर्टेंस लोगों को नहीं पता. कितने टाइम तक करवानी चाहिए? ऑन मिनिमम 6 मंथ, या अगर मैक्सिमम भी आप जाए तो एटलीस्ट साल में एक दफा तो करवानी चाहिए. सही है, साल में एक बार करवानी चाहिए. और इसमें कौन सी लैब्स हैं? उसमें आपकी बेस लाइन्स में आ जाती है सीबीसी, ठीक है. उसके अलावा अगर डिपेंड करता है, अगर आप डायबिटिक हैं तो आप यूरिन डीआर वगैरह करवाइए, अपना मंथली आई चेकअप करवाइए. एडल्ट फीमेल्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है मेमोग्राम. अपना 40 के बाद हर विमेन को मेमोग्राम करवाना चाहिए. ओके, दैट्स वेरी गुड पॉइंट. एंड गायनेकोलॉजिकल ट्यूमर जैसे है, सर्वाइकल ट्यूमर्स हैं, तो पैप स्मीयर शुड बी स्टार्टेड एट द एज ऑफ 21, एटलीस्ट वंस इन अ ईयर.
اوکے اوکے سو یہ جو آپ کی بیس لائن انویسٹیگیشنز ہے وہ آپ کو ایئرلی کروانی چاہیے. جی ڈاکٹر صاحب آپ کیا کہیں گے؟ جی سب سے موسٹ امپورٹنٹ جو کنکلوژن میسج ہے کہ پریونشن از بیٹر دین کیور. اور انویسٹیگیشنس کے مطابق یہی ہے کہ جو ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق ہے وہ انویسٹیگیشن ڈیفینیٹلی ان پر ریلائی کیا جائے اور اسی کے مطابق عمل کیا بینگ اے جائے. کارڈیولوجسٹ ڈاکٹر صاحب آپ کیا کہیں گے کہ آپ کو کب آپ کے دل کے لیے فکر کرنی چاہیے؟ دیکھیں ہم اگر جو ایک نارمل فٹ پرسن ہے اور اس کو اگر ایئرلی بیسس پہ اگر انویسٹیگیشنس ہم کو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ایک جنرلی سی بی سی یو سی ایل ایف ٹیز اور ای سی جی ایک پرفارم کر لیا جائے الانگ وتھ بلڈ پریشر بھی چیک کر لیا جائے. اور اگر خدا نہ خواستہ لیٹ سپوز اگر کبھی بلڈ پریشر بہت ہی زیادہ سڈنلی شوٹ اپ ہو جاتا ہے, اس میں کئی دفعہ ڈاکٹر حضرات اگر کئی دفعہ سی ٹی اسکین برین کہہ رہے ہوتے ہیں پلین, تو اس کو اگنور نہ کیا جائے, اس کو ڈیفینیٹلی کیا جائے کیونکہ اس کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ اس میں رول آؤٹ کر لیا جائے کہ کئی بلیڈ یا ہیمریج یا کوئی اور چیز تو نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم دوسرے لپڈ پروفائل ہے فاسٹنگ لپڈ پروفائل, وہ جو کہ 12 گھنٹے کی فاسٹنگ پہ آپ وہ کروا سکتے ہیں, تو ہمیں ایل ڈی ایل اور ایچ ڈی ایل آپ کی ایگزیکٹ ٹوٹل کولیسٹرول ویلیو کا ہمیں پتہ چل سکتا ہے. ساتھ میں ایچ بی اے ون سی جو کہ پچھلے 3 مہینے کا ہو سکتا ہے ریکارڈ, ہمیں پتہ چل جاتا ہے شوگرز کا, اور ساتھ میں ایف بی ایس فاسٹنگ بلڈ شوگر. دس از ویری امپورٹنٹ. تو یہ ہے میسج. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحبہ پروگرام میں تشریف لائیں. ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ پروگرام میں تشریف لائے. لاسٹ ورڈس میں آپ سے یہی کہوں گی, جس طریقے سے ایک اویئرنیس میسج ہم نے کریٹ کیا, اویئرنیس سیشن آج آپ کے لیے ہم لوگوں نے ارینج کیا تھا, سو کائنڈلی سارے لوگ جو ابھی پروگرام دیکھ رہے ہیں ان سے ایک ریکویسٹ ہے کہ انویسٹیگیشنس کے لیے تھوڑے سیریس ہو جائیں, تھوڑا اس چیز کو سیریس ہو کے لیں. اور جس طریقے سے ہم لوگ آئی نو دیٹ کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کے پاس انویسٹیگیشنس کروانے کے لیے دے ڈونٹ ہیو منی, بٹ اس کے لیے بھی ہم وی ول فائنڈ آؤٹ اٹ. بٹ دا پرابلم از دیٹ کہ آپ کرنے والے بنے, جس طریقے سے آپ زندگی کی اور مسئلوں پر یا پھر اور آپ کے فائنانس جو ہوتے ہیں جس کے اوپر آپ خرچ کر لیتے ہیں, تو اسی طریقے سے آپ اپنی صحت کے لیے بھی خرچ کریں, آپ اپنی صحت کے لیے بھی بجٹ بنائیں, اپنے صحت کے لیے بھی آپ لوگ جو ہے وہ اسٹوریج کریں. خدا نہ خواستہ کسی بھی وقت کوئی بھی ایسا پرابلم ہو سکتا ہے, کوئی بیماری, کوئی چلے ان بیماریوں کو تو آپ چھوڑ دیں, کوئی ایکسیڈنٹل ایشو ہو سکتا ہے, تو اس کے لیے آپ کو کوئی سفر نہ کرنا پڑے, کسی کا محتاج نہ ہونا پڑے, اسی لیے آپ کو اپنے پاس جو ہے سیونگز کرنی چاہیے. تو ہیلتھ, میں آپ سے یہی ریکویسٹ کروں کہ آپ اپنا ہیلتھ بجٹ خود بنائیں, خود اسٹور کریں, تاکہ کبھی بھی آپ کو ایمرجنسی میں کوئی ضرورت ہو تو آپ کے پاس جو ہے وہ ہیلتھ بجٹ موجود ہو. سو ان دا اینڈ آئی ایم ٹیلنگ یو آل دیٹ کہ اپنا بہت بہت خیال رکھیں, پانی کا استعمال کریں, فریش فروٹس ویجیٹیبلس کا استعمال کریں, اور جنک فوڈ سے اوائڈ کریں, اور جو ہے اپنا بہت خیال رکھیں. اپنی میزبان فلک قادر کو اجازت کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.